बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों, आज़ाद कश्मीर के हवाले से बड़ी ब्रेकिंग एक्सक्लूसिव न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और बड़ी ख़बर यह है कि बाकायदा तौर पर फार्मल वे में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने आज़ाद कश्मीर के अंदर हुकूमत साजी के लिए मुशावरती अमल का बाकायदा तौर पर आगाज़ कर दिया है। ये जनाब इनफार्मल तरीके से तो ये मुशावरती अमल जो था वो जारी था, और इससे पहले जो है वो उनकी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और दीगर जो वफाकी वज़ीर हैं असद उमर और अली अमीन गंडापुर और फवाद चौधरी, उनसे मुलाकातें तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान कर चुके थे। लेकिन आज की बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि बाकायदा तौर पर कश्मीरी रहनुमाओं के साथ जो मुशावरती अमल है उसका आगाज़ आज हो गया है। और इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अहम तरीन जो रहनुमा हैं, जो मुंतखब अरकान असम्बली हैं आज़ाद कश्मीर से, उनको बुला लिया है मुशावरत के लिए इस्लामाबाद। और जो ज़राए हैं उनका जो कहना है कि बैरिस्टर सुल्तान, ख्वाजा फ़ारूक और सरदार तनवीर इस दौरान जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकातें करेंगे, जबकि वफाकी वज़रा और PTI के मरकज़ी रहनुमा जो हैं वो भी मुशावरती अमल का हिस्सा होंगे। और इस तरह से इस अहम तरीन मुशावरती अमल के अंदर आज़ाद कश्मीर के नए सदर, आज़ाद कश्मीर के नए वज़ीर-ए-आज़म, आज़ाद कश्मीर की काबीना और सीनियर वज़ीर, और इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के नामों को हतमी शक्ल दी जाएगी। जी बिल्कुल, एक मरतबा फिर रिपीट कर दें कि मुशावरती अमल का बाकायदा तौर पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जो है वो आगाज़ कर दिया है, और बड़ी बैठक इस हवाले से आज हो रही है। जो मज़ीद कुछ तफसीलात सामने आई हैं उस जानिब बढ़ने से पहले एक छोटी सी खबर आपके सामने रख दूँ कि आज फिर एक मरतबा आज़ाद कश्मीर बोल रहा है, आज़ाद कश्मीर वोट कर रहा है, और हक़ के राय दही कश्मीरी इस्तेमाल कर रहे हैं उस हलके के ऊपर जहां के नताइज जो है वो रोक लिए गए थे। 4 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा पोलिंग हो रही है। जी बिल्कुल, LA 16 बाग 3, LA 16 बाग 3 के 4 पोलिंग स्टेशन पर आज दोबारा पोलिंग हो रही है, जो कि शाम बगैर किसी वक्फे के जो है वो जारी रहेगी। उसके बाद फिर रिज़ल्ट अनाउंस किया जाएगा। मामला कुछ यूँ हुआ था कि बाग के ये जो 4 पोलिंग स्टेशन हैं, यहाँ पर हंगामा आराई के बायस 25 जुलाई को पोलिंग नहीं हो सकी थी, और गैर सरकारी नताइज जो फील्ड से हमने आपको नताइज दिए थे उस दिन भी तकरीबन 200 वोटों की बढ़तरी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं उन्हें हासिल है। सरदार मीर अकबर और उनके मुकाबले में जनाब पीपल्स पार्टी के जो हैं सरदार कमरुज़्ज़मान, वो दूसरे नंबर पर हैं, वो इनसे तकरीबन 200 वोट जो हैं वो पीछे हैं। तो इस तरह से इन 4 पोलिंग स्टेशन के ऊपर जहां पर गड़बड़ हुई थी, गड़बड़ से मुराद पोलिंग नहीं हो सकी थी, वहां पर जनाब आज दोबारा पोलिंग होने जा रही है, हो रही है इस वक्त। और उम्मीद की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ से जो है वो अपनी 26वीं नशिस्त हासिल करने में कामयाब हो जाएगी। और उसके बाद फिर जब एक नशिस्त छोड़ेगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो उसके ऊपर दोबारा जो है वो ज़िमनी इंतखाबात होंगे, और वहाँ से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास चांसेस होंगे, और वो इस तरह से अपनी नशिस्तों की तादाद जो है वो 27 तक करने में कामयाब हो जाएंगे। अब जनाब आते हैं उस अहम तरीन मामले की तरफ के आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी के लिए जनाब मुशावरत के लिए अहम PTI रहनुमा जो हैं वो तलब कर लिए गए हैं, और मुशावरती अमल जनाब जारी है इस वक्त भी। इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमाओं को आज तलब कर रखा है, और ज़राए के मुताबिक PTI के चीफ ऑर्गेनाइज़र सैफुल्लाह न्याज़ी और अमीन गंडापुर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से इस मुशावरती अमल में जो है वो साथ उनके शामिल हो गए। ज़राए के मुताबिक कश्मीर से बैरिस्टर सुल्तान, तनवीर इलियास, ख्वाजा फ़ारूक और अज़हर सादिक की भी शिरकत मतवक्को है। जी बिल्कुल, ज़राए ये कह रहे हैं कि एक और जो एंट्री हुई है सारे मुशावरती अमल में वो अज़हर सादिक की है, और अब उनका नाम भी जो है वो लिया जा रहा है। जनाब के बैरिस्टर सुल्तान, तनवीर इलियास, ख्वाजा फ़ारूक और अज़हर सादिक जो हैं वो इस मुशावरती अमल का हिस्सा होंगे। और अज़हर सादिक जो हैं वो भी जनाब कामयाब उम्मीदवार हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। वो जनाब LA 1 से जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर मुंतखब हुए, जहाँ से जो है वो कश्मीर के हलकों का आगाज़ होता है जनाब। और इस तरह से अब वो भी इस मशावरती अमल के अंदर शामिल होंगे। और जो दीगर इससे पहले 6 रहनुमा हमारे सामने आ चुके हैं, इस हवाले से जो तफसीलात हमने आपके सामने रखी हैं वो एक मरतबा फिर जनाब आपके सामने हम पेश करते हैं कि अब तक जो नाम सामने आए हैं उसमें बैरिस्टर सुल्तान महमूद LA 3 मीरपुर से,
اور سابق وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں رہے. 2015 میں پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے تھے. 2016 کے انتخابات میں بھی انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے حصہ لیا تھا. پھر جناب سردار تنویر الیاس ہیں LA-15 باغ سے، وہ 2020 میں پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے اور بڑی تیزی کے ساتھ انہوں نے اپنی جو ہے وہ جگہ بنائی. بزنس ٹائکون ہیں، ان کا بھی ایک گروپ ہے. اور بیرسٹر سلطان محمود اور سردار تنویر الیاس، ان دونوں کے حوالے سے خبریں ہیں کہ دونوں اپنے اپنے گروپ کے لیے جو ہے وہ لابنگ بھی کرتے رہے ٹکٹس کے لیے، اور اس وقت بھی جو ہے وہ لابنگ میں مصروف ہیں. چودھری انوار الحق کا نام جناب سامنے آیا بھمبر سے، LA-7 سے، اور ان کی جب شمولیت ہوئی پاکستان تحریک انصاف میں، اس سے پہلے وہ آزاد امیدوار کے طور پر جیتے رہے، تو اس وقت ان کی عمران خان سے، وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات ہوئی، اور اس قسم کی خبریں آئی تھیں کہ انہوں نے عمران خان کو اس ملاقات میں متاثر کیا ہے. پھر جناب نام جو کچھ نئے آئے سامنے، وہ آپ کے سامنے ہم نے رکھے تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے آئے ہوئے فہیم اختر ربانی، جو کہ سدھنوتی LA-24 سے منتخب ہوئے، اور جب عمران خان نے یہاں جلسہ کیا تھا تو فہیم اختر ربانی کی کارکردگی سے وہ بڑے متاثر ہوئے تھے. سردار فاروق طاہر کو یہ ہرا کر آئے ہیں فہیم اختر ربانی. پھر جناب خواجہ فاروق PTI کے پرانے کارکن ہیں، پرانے رہنما ہیں، مظفر آباد LA-29 سے، وہ بھی مشاورتی عمل کا حصہ ہیں. ان کے لیے ان کا جو نام ہے وہ بھی لیا جا رہا ہے وزیر اعظم آزاد کشمیر کے لیے. اور پھر ایک اور نام مسلم کانفرنس سے آئے دیوان علی چغتائی، جنہوں نے راجہ فاروق حیدر جو مسلم لیگ نواز کی جانب سے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم رہے، ان کو ہرا کر آئے. جیلم ویلی سے LA-33 سے دیوان علی چغتائی کا نام جو ہے وہ لیا گیا. اور آج جو ہے وہ مشاورتی عمل میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اظہر صادق جو ہیں وہ شامل ہیں LA-1 سے، میرپور ڈڈیال سے، اور ان کے متعلق بھی بعض ذرائع کا دعویٰ ہے کہ یہ بھی کپتان کی جانب سے جو ہے وہ سرپرائز کینڈیڈیٹ ہو سکتے ہیں. تو اس طرح سے یہ جو آج مشاورتی عمل باقاعدہ طور پر شروع ہوا ہے، اس کے اندر آزاد کشمیر کے نئے صدر کے حوالے سے بھی فیصلہ کیا جائے گا. یہ دیکھا جائے گا کہ آزاد کشمیر کا نیا وزیر اعظم کون ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ سینئر وزیر کا عہدہ بھی جو ہے وہ اسی مشاورتی عمل کے دوران جو ہے وہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا. وفاقی کیبنٹ میں کون، معاف کیجیے گا، آزاد کشمیر کی جو کابینہ ہے اس کے اندر کون کون لوگ شامل ہوں گے، وہ بھی اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی ہے اس کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اس مشاورتی عمل میں جو ہے وہ اس کا فیصلہ کیا جائے گا. اس طرح سے بڑا دن ہے آج. ایک طرف کشمیری جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر انہیں موقع ملا ہے کہ وہ فیصلہ کر سکیں کہ LA-16 سے وہ کس کو منتخب کریں گے، اور دوسری جانب جو ہے وہ عمران خان جو ہے وہ کشمیریوں کے ساتھ، کشمیر کی جو قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، ان کے ساتھ مل کر جو ہے وہ مشاورت کر رہے ہیں. اور اس مشاورت کے نتیجے میں جو ہے وہ آزاد کشمیر کے اندر جو ہونے والی نئی حکومت سازی ہے اس کے سربراہ کے حوالے سے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر فیصلہ کیا جائے گا کہ تخت جو ہے وہ آزاد کشمیر کا کون سنبھالے گا. اب تک اگر عمران خان کے مختلف ڈیسیژن جو وہ لے چکے ہیں، چاہے وہ پنجاب کے حوالے سے ہو، چاہے خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہو، چاہے گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے ہو، یا پھر اسپیکر قومی اسمبلی اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے ہو، عمران خان نے ہمیشہ سے ہی تمام جو سیاسی پنڈت ہیں، تمام جو ان کے ارد گرد بھی جو لوگ ہیں، ان کے جو جماعت کے رہنما ہیں، ان سب سے مشاورت کے بعد جو ہے انہیں ایک بڑا سرپرائز دیا ہے. اور اس مرتبہ بھی آزاد کشمیر کے معاملے میں بھی، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے معاملے میں بھی یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر بڑا سرپرائز دے سکتے ہیں. اور آج کا دن اس حوالے سے ڈسیسو ہوگا کہ تمام لوگ جو ہیں وہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ کون بنے گا آزاد کشمیر کا وزیر اعظم. اس حوالے سے جو بھی تازہ ترین اپڈیٹس ہمارے پاس آئیں گی ہم وہ آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اور ویڈیو کے کمنٹ باکس میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ کے پاس بھی اگر کچھ آراء ہیں، کچھ تجاویز ہیں تو اس سے بھی آگاہ کیجیے. اور یہ بھی ہمیں بتائیے کہ آپ کے خیال میں کون ہوگا وزیر اعظم آزاد کشمیر، اور کون ہو سکتا ہے وزیر اعظم آزاد کشمیر، اور کس کو ہونا چاہیے وزیر اعظم آزاد کشمیر. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.